बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। एक दिन पहले एक ऐसी खबर दे दी है बैरिस्टर गौहर ने कि जिस खबर के बाद सुनने में आया है कि कई हलकों में आग लग गई है। कई सियासी हलके उस खबर के बाद अब अपना सियासी किबला तब्दील करने की सोच रहे हैं। अलीमा खान ने कल ऐलान किया कि मैं उस वक्त तक नहीं उठूंगी जब तक बानी तहरीक इंसाफ के इलाज के हवाले से हमें यकीन दहानी नहीं हो जाती। फिर अलीमा खान ने अचानक उठने का ऐलान क्यों किया? बड़ी खबर आई। सुहेल खान अफरीदी कल अचानक रास्ते से वापस क्यों हो गया? सुहेल खान अफरीदी जिसने अडयाला जेल आना था, अडयाला क्यों नहीं पहुंचा? गवर्नर राज लगा दो पर इंकार हो गया। कौन गवर्नर राज लगाना चाहता था और किसने इंकार कर दिया? ये बड़ी खबरें हैं, आज इन पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आइए मेरे साथ इस दुआ में शामिल हो जाए, वो दुआ जो हमेशा मैं आपके लिए और अपने लिए करता हूं कि अल्लाह ताला की ज़ात हम सबको ईमान वाली, सेहत तंदुरुस्ती वाली, इज्जत वाली लंबी उम्र अता फरमाए और जब भी जिंदगी का हाथमा हो ईमान पर हो और जन्नतुल बकी हमें नसीब में मिले। आमीन सुम आमीन सुम आमीन सुम आमीन। बहुत सी चीजें हमेशा ऐसी हो जाती हैं जिनके मुताल्लिक कभी किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया हो। और मैं हमेशा कहता हूं कि जब सब दरवाजे बंद हो जाएं तो एक ऐसा दरवाजा है जो खुलता है जिसके बाद फिर किसी दरवाजे की जरूरत नहीं रहती, और वह दरवाजा अल्लाह ताला की रहमत का दरवाजा होता है जो पाकिस्तान पर खुला, रहमतों की, पाकिस्तान की इज्जत मिली। वही दरवाजा बानी तहरीक इंसाफ पर भी खुल चुका है। बहुत से लोगों के जहनों में यह सवाल उभरता होगा किस तरह खुल गया? उनकी मुलाकात तो होने नहीं दी जा रही, उनकी बीमारी का तो सही इलाज नहीं हो रहा, उन पर उसी तरह मुकदमात भी हैं, उनकी अपीलें खारिज की जाती हैं, उनके मुलाकात को की दरखास्त देने वाले को 10,000 जुर्माना कर दिया जाता। फिर कैसे? बिल्कुल ये चीजें बिल्कुल ऐसे ही हैं कि जैसे ज़ाहिर नजर आता है कि ऐसा नहीं है। लेकिन आप गौर करें कि एक दिन पहले बैरिस्टर गौहर ने बाकायदा जब उनसे सवाल किया गया, जब उनसे कहा गया कि क्या कोई बैकडोर राब्ते हो रहे हैं, उन्होंने कहा कि अभी नहीं, लेकिन इस इम्कान को रद्द भी नहीं किया जा सकता। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोशिश हो रही है। कुछ जराए कहते हैं कि कोशिश करने वाले ने किसी जगह किसी मकाम पर यह बात भी की है कि मई और जून इन 2 महीनों में बानी तहरीक इंसाफ के लिए रास्ते खुलते हुए नजर आएंगे। और बैरिस्टर गौहर जो कभी ऐसी बात नहीं करते, कभी कोई लूज बॉल नहीं खेलते, जो भी होता है वो खुल के बात कर जाते हैं, चाहे उनकी अपनी जात पर ही क्यों ना तनकीद होना शुरू हो जाए। सुनिए उस सवाल के जवाब में क्या कहा था बैरिस्टर गौहर ने, सुनिए। देखो, इम्कान तो कभी रद्द नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर आप इतने स्लो मूड पे जाएं कि लोग समझे कि जी ये तो किचवे वाली रफ्तार है, तो उससे मुज़ाकरात से ना मुज़ाकरात। उम्मीद तो हमें अभी भी है, कोई बेहतरी की तरफ उम्मीद तो, मायूसी तो नहीं है। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अगर स्लो प्रोसेस है, कुछ भी हो, आप अगर ये समझते हैं कि, और अगर हुकूमत ये समझती है और बाकी लोग कुछ समझते हैं कि हमारे पास टाइम हो जाएगा तो फिर हम इसको डिस्कस करेंगे, तो मैं कहूँगा ये बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है। बैरिस्टर गौहर की आपने गुफ्तगू सुन ली है। इससे एक चीज बड़ी वाज़ेह कहा ना बैरिस्टर गौहर ने, मैं आपको फिर लफ्ज टू लफ्ज सुना देता हूं, बता देता हूं। जब उनसे सवाल किया गया कि क्या बानी तहरीक इंसाफ से बैकडोर राब्तों पर काम चल रहा है या उनकी रिहाई के हवाले से कोई राब्ते हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा अभी नहीं, लेकिन यह इम्कान रद्द भी नहीं किया जा सकता। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि कुछ चल रहा है, और जो चल रहा है उसका अचानक ऐलान होना और एक ऐसा बड़ा धमाका होना है जिसे धमाका मैं कहता हूं सियासी धमाका,
کہ جس سیاسی دھماکے میں کئی سیاسی مخالفین سیاسی جاں بحق ہو جائیں گے۔ اب ذرا بات کرتے ہیں علیمہ خان صاحبہ۔ علیمہ خان صاحبہ جنہوں نے گزشتہ روز اعلان کیا کہ جو مرضی ہو جائے میں یہاں سے اس وقت تک اڈیالہ کے باہر سے نہیں جاؤں گی جب تک یہاں تو ہماری ملاقات نہ ہو جائے یا عمران خان بانی تحریک انصاف کو ہسپتال شفٹ نہ کر دیا جائے۔ لیکن پھر اچانک کیا ہوا کہ علیمہ خان کو وہاں سے اٹھنا پڑا۔ بے شک گرفتاریاں بھی ہوئی، بے شک لائٹیں بند کر دیں، سارا کچھ ہوا، لیکن جب علیمہ خان اعلان کرتی ہیں تو کافی دیر تک وہاں بیٹھتی بھی ہیں۔ اچانک کیوں اٹھ کے گئیں؟ یہ ایک سوال ہے جو سب کے ذہن میں۔ تو میرے پاس جو مختلف ذرائع سے خبر ہے، علیمہ خان صاحبہ کو تحریک انصاف کی ایک بڑی شخصیت نے باقاعدہ یہ پیغام بھیجا کہ آپ اب احتجاج کو ختم کر دیں، ریکارڈ کا حصہ بن چکا ہے، ہمارے معاملات کچھ چلنا شروع ہو گئے ہیں اور ہمیں 1 سے 1.5 ہفتے کا ٹائم دے، اس پہ آپ کو بہت سی چیزیں نظر آ جائیں گی۔ ذرائع کہتے ہیں علیمہ خان صاحبہ نے اس کے فوری بعد دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا۔ عظمیٰ خان، علیمہ خان ساری بہنیں وہاں سے اٹھیں اور اپنی اپنی منزل کو روانہ ہو گئی۔ تو جس پر بہت سے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے گزشتہ روز بھی پہلے سے بہت زیادہ تعداد میں وہاں پر لوگ آئے، نہ صرف کارکن آئے بلکہ لیڈران کی بھی ایک بڑی تعداد وہاں پہنچی۔ اب ایک سوال اٹھ رہا تھا کہ کیا سہیل خان افریدی کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ ہر حال میں اڈیالہ پہنچیں گے۔ 2 وجوہات ہوئیں۔ پہلی وجہ، سہیل خان افریدی نے آنا تھا لیکن ایک ایسا عالم دین شہید ہو گیا جس کے بعد اس نے آنے کا ارادہ ملتوی کیا، راستے سے واپس ہوا۔ اور دوسری چیز، سہیل خان افریدی جس دن اب اڈیالہ آئیں گے اس دن واقعی 10,000 سے زیادہ کا مجمع ہوگا، اور اس کی اب پوری تیاری سہیل خان افریدی نے شروع کر رکھی ہے۔ آج کا جو جلسہ، آج کی قلم چھوڑ ہڑتال جتنے جوش و خروش سے انہوں نے کی ہے، اس سے ایک چیز تو واضح ہوتی ہے کہ تحریک انصاف ایک بڑا میدان ماننے کی تیاری کر رہی ہے۔ وہ میدان مارا جاتا ہے یا نہیں مارا جاتا، اس میں جیتتے ہیں یا ہارتے ہیں، یہ تو ایک بات کی بات ہے، لیکن ایک چیز کو تو تسلیم کر لیا گیا ہے کہ ان تمام تر سارے حالات کے باوجود بھی تحریک انصاف کا نہ تو ووٹ بینک کوئی ختم کر سکا ہے، نہ تحریک انصاف کو ختم کر سکا ہے، اور نہ ہی بانی تحریک انصاف کو کوئی توڑ سکا ہے۔ اور اب آج کا جلسہ، آج کا احتجاج واضح طور پر اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ آج کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے۔ اب ایک اور چیز آپ کو خبر دے دوں، کیونکہ میں نے 4 خبروں کا آپ سے وعدہ کیا تھا۔ سیاسی پرندے اپنے گھونسلے، اپنے ڈیرے چینج کرنے لگے ہیں۔ پاکستان کے اندر سیاست میں تبدیلیاں شروع ہونے لگی۔ بہت سے سیاسی پرندوں نے اپنی سیاسی اڑان کی تیاریاں کر لی ہے، اور جب سیاسی اڑانیں شروع ہو جائے، سیاسی گھونسلے تبدیل ہونا شروع ہو جائے، تو پھر کہا جاتا ہے کہ حکومتیں جا رہی ہیں۔ دیکھتے ہیں اس دفعہ حکومتیں جاتی ہیں یا پھر کچھ ویسے ہی تبدیلی آتی ہے، یا کچھ لوگ استعفے دے کر چلے جاتے ہیں۔ بتائیں گے آپ کو اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔